बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और वो ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज नरेंद्र मोदी सरकार के ऊपर वो कहर ढाया है बिलाखिर कि जिसके बाद मोदी सरकार किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रही। आखिर डोनाल्ड ट्रंप ने आज कौन सा बड़ा और कारी वार किया है जिसके बाद दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। इसकी तमाम तर डिटेल्स और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है, तुर्की ने भी एटमी धमाकों का ऐलान कर दिया है जिसके बाद सूरत हाल बड़ी कशीदा हो गई है और अमेरिका समेत सबकी लग गई हैं दौड़ें। अमरीकी जो हुकाम है उनको क्या जवाब दिया गया है तुर्की की जानिब से, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात यूँ लग रहा है कि पूरी दुनिया ने हर किसी को घुमा के रखा हुआ है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, आपको पता है पूरी दुनिया के अंदर वो एक अनप्रेडिक्टेबल बंदे हैं और कुछ भी किसी के साथ अभी अगर प्यार की पींगें बढ़ रही हैं तो हो सकता है अगले ही लम्हे वो उनसे मुलाकात करने के बाद उनके ऊपर जो है वो टैरिफ आयद कर चुके हों। टैरिफ इस वक्त अमेरिका के पास वो हथियार है कि जो किसी के ऊपर भी वो लागू कर सकते हैं और बगैर वजह के कोई उसको पूछने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं। और अब नाज़रीन, अमेरिका ने मुतअद्दिद मरतबा जो नरेंद्र मोदी सरकार है उसको वार्न किया रशिया के साथ ताल्लुकात के हवाले से, यहाँ तक कि रिसेंटली टेलीफोनिक राब्ता हुआ है और उसमें बताया गया भारत की जानिब से कि जी हमने पाकिस्तान का जो है वो जादू तोड़ दिया है और अब जो है वो हम अमेरिका के करीब हो गए। अमेरिका ने हमारे ऊपर टैरिफ भी खत्म कर दिया है लेकिन अब जो है वो पाकिस्तान का पत्ता काट दिया गया। बड़ी बड़ी बातें और यहाँ तक कि पाकिस्तानी सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी बातें हुई। नाज़रीन, आपको याद है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कोई 70-80 मरतबा जिक्र कर चुके हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग मैंने रुकवाई थी और उस जंग में जो है वो कभी उन्होंने कहा 8 जंगी जहाज नवे कोर मारे गए। फिर जो है वो उनकी जानिब से आज जो है वो एक CBC को दिए जाने वाले आलमी इदारे को इंटरव्यू में उन्होंने इंकशाफ कर दिया है कि भारत के 10 जहाज जो है वो मारे गए। तो नाज़रीन, 10 जहाज़ों के मारे जाने के हवाले से ये इंकशाफ, पहले ये कहा जाता था कि दोनों ममालिक की जंग हुई, जंग को मैंने रुकवाया और इस दौरान जो है वो जो जंगी जहाज है वो गिराए गए, लेकिन ये नहीं कि किसके गिराए गए। अब बाकायदा तौर पे डोनाल्ड ट्रंप ने इस इंटरव्यू के अंदर इंकशाफ किया है कि भारत के ये जहाज गिरे हैं, पाकिस्तान ने ये गिराए हैं। तो अब मोदी सरकार जो अपनी आवाम को बेवकूफ़ बनाने में लगी हुई थी, जो अभी अपने जोकरों को जो इनका जो हमें जमहूरिया है उसके ऊपर कभी जो है वो बंदर की तरह करतब करवाते हुए यूँ दिखा रहे होते हैं, कभी किस तरह से, लेकिन पाकिस्तान के जो कॉम्बैट कमांडोज हैं उन्होंने नाज़रीन अरब अमारात के अंदर भी इनको धूल चिटाई है। अभी रिसेंटली एक कंपटीशन हुआ है जिसमें इनके जो एलीट कमांडो फोर्स है वो हिस्सा ले रही थी और पाकिस्तान की फोर्सेस हिस्सा ले रही थी और उसमें एक ऐसा शख्स जो है उसको बचाना था, एक कम से कम वक्त में कुछ रुकावटें थी उनको अबूर करके तो जाके एक बंदा जिसको यूँ समझ लीजिए कि उन्होंने किडनैप कर रखा था और उसको रेस्क्यू करना था और टारगेट्स को भी हिट करना था। तो पाकिस्तानी जो फोर्सेस हैं उन्होंने इसमें मैदान मारा और वहाँ पे भी भारत को धूल चटाई और पूरी दुनिया के अंदर भारत का मुंह काला हुआ है। अब कहीं मैदान अमल में देखें तो वहाँ पे भी ये इसी तरह की सिचुएशन होती है। अब तो नाज़रीन जो इनके साबिक आर्मी चीफ हैं उन्होंने जो किताब लिखी है तो उन्होंने भी भारत का कच्चा चट्टा उसके अंदर खोल के रख दिया है। भारतीय वजारत दिफा ने उस किताब को पब्लिश नहीं होने दिया, लेकिन उसकी जो सियाको सबाक थे उसमें बिल्कुल वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि भारत जो है वो मुतअद्दिद महाज़ों पे शिकस्त से दो चार हुआ और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे तो उन्होंने धो के रख दिया। उन्होंने कहा भारत की जरूरत ही नहीं है कि वो जो चाइनीज टैंक्स हैं उनका सामना कर सकें। तो ये भारतीय फौज की हकीकत है। दूसरी तरफ ये सनी देओल की कुछ वीडियो बनने के, मूवी बनाने के पाकिस्तान के खिलाफ, ये ऑपरेशन सिंदूर में कुछ वीडियो इन्होंने बनाई, यानी एक फिल्म जो है वो जारी की गई है। और अब नाज़रीन उसके गदर 2 के जो चीज़ें सामने आ रही हैं तो सांस नहीं ली जा रही थोड़ा सा भागने के बाद इनके हीरो से
جو کہ انہوں نے بیوقوف بنایا پوری بھارتی عوام کو۔ اب عوام جو ہے وہ بھی باخبر ہو گئی ہے۔ ایک تو پاکستان نے ریسنٹلی ان کو ورلڈ کپ کے معاملے میں دھول چٹائی ہے، ایک تو پاکستان نے جو اپنے برادر اسلامی ملک بنگلہ دیش جو ہے اس کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا ازالہ کروایا، اور پھر جو ہے وہ پاکستان نے اپنے موقف کے اوپر ان سے ناک سے لکیریں نکلوائی ہیں۔ اب جو ہے وہ خود ان کے جو بھارتی کرکٹ بورڈ ہے وہ کہتے ہیں ہم نے ترلے منتیں کر کے آئی سی سی سے پاکستان کو راضی کیا، اور پاکستان نے اپنی شرائط منوا کے جو ہے وہ بنگلہ دیش کو اپنے قریب کیا اور بھارت سے دور کر دیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین دوسری بڑی اور اہم خبر کے بارے میں بتائیں گے، وہ ہے ناظرین ترکی کی جانب سے ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے بڑا انکشاف کیا گیا۔ کل میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ سابق آئی جی آر سی کے جو کمانڈر ہیں حسین کنعانی، انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ترکی اور سعودی عرب کے پاس ایٹمی ہتھیار موجود ہیں، اور ترکی کو ایٹمی ہتھیار جو ہے وہ پاکستان کے ذریعے حاصل ہوئے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان اور ترکی کے پہلے بھی تعلقات اچھے تھے، لیکن ابھی کچھ عرصے سے بہت زیادہ اچھے ہوئے ہیں۔ خاص طور پہ آپ کو بتائیں پاکستان اور ترکی نے جوائنٹ پروڈکشن جو سٹارٹ کی ہے، یہ 5th جنریشن جنگی تیاری کی کان کی پاکستان کے اندر وہ بن رہا ہے، تو اس کے حوالے سے بھی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں۔ تو اب یہ جو حسین کنعانی جو ہیں انہوں نے کہا جی کہ ان کو سعودی عرب کے پاس بھی ایٹمی ہتھیار موجود ہیں اور امریکہ کو اس کا پتہ ہے۔ اب ناظرین جو ترکی کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے ایک بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ اگر ایران ایٹمی ہتھیار حاصل کر لیتا ہے تو پھر ترکی کے لیے ناگزیر ہو جائے گا کہ وہ ایٹمی طاقت بنے اور وہ ایٹمی دھماکے کرے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حسین کرانی کی جانب سے جو انکشافات کیے تھے کہیں نہ کہیں کوئی معاملہ ضرور ہے۔ تو میں آپ کو کل بتا رہا تھا کہ 2 اسلامی ممالک ہیں جو کہ ایٹمی طاقت رکھتے ہیں لیکن ان کو اناؤنس نہیں کیا گیا۔ اب ایران جو ہے ممکنہ طور پہ وہ بھی ایٹمی ہتھیار بنا چکے ہوں، لیکن وہ بھی اسرائیلی پالیسی کے تحت یعنی کہ کہتے بھی کچھ نہیں ہے، انکار بھی نہیں کرتے، اقرار بھی نہیں کرتے۔ تو یہ جو ہے وہ سچویشن ناظرین چل رہی ہے۔ ترکی کی جانب سے اس طرح کا بیان دینا اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ ترکی اس چیز کو جواز بنا لے گا اگر ایران نے ایٹمی دھماکے کیے ہوئے ہیں اور ایران کے پاس جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار موجود ہیں، تو پھر ترکی کہہ رہا ہے جی کہ ہم بھی ایٹمی ہتھیار حاصل کریں گے، پھر خطے کے اندر یہ ایٹمی دوڑ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی۔ تو ایران جو ہے اس کا ایٹمی طاقت بننے کا مطلب کہ ہمیں بھی پھر بننا پڑے گا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ امریکہ جو ہے اس کے پاس اب بیچ کا راستہ یہ ہے کہ پاکستان کے سر پہ رکھے پگڑی، پاکستان کے سر پہ تاج رکھے اسلامک ورلڈ کی سپر پاور کا، اور ان تمام اسلامی ممالک کو کہے جی کہ ٹھیک ہے آپ لوگ یہ جوائنٹلی ایک جو چھتری ہے ایٹمی چھتری ہے اس کے نیچے آ جاؤ، نہ کہ آپ اپنے ایٹمی ہتھیار بناؤ۔ اور پاکستان کے اہمیت جو ہے وہ پھر ہر لحاظ سے بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ پہلے بھی ابھی مشرق وسطیٰ کے اندر پاکستان کی غیر معمولی اہمیت بڑھی ہے، اور ابھی مزید اہمیت پاکستان کی بڑھ جائے گی جب ان تمام ممالک کو ایٹمی چھتری کی ضرورت ہوگی۔ اور امریکہ کے لیے یہی ایک راستہ بچتا ہے کہ وہ پاکستان کو آگے کرے اور کہے جی کہ ان تمام ممالک کے ساتھ ایگریمنٹ کر لو اور ان کو تحفظ فراہم کرو، نہ کہ سارے اپنے ایٹمی طاقتیں بن کے ہمارے لیے بڑا چیلنج کھڑا کر دیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔